औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वज्जल वज़ीरम मिन अहली। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज आपके उर्दू ओ लेवल के पेपर जो है 1 और पेपर 2 की हम इसका तारुफ़ बयान करेंगे। तो आइए हम देखते हैं कि हमारे पेपर 1 में क्या है और पेपर 2 में क्या है। तो चलिए आएँ। बच्चों इसको उर्दू ए भी कहते हैं। ओ लेवल फर्स्ट लैंग्वेज पेपर 1, ठीक है? इसको उर्दू ए आमतौर पर बच्चे कहते हैं। इसका वक़्त होता है बच्चों 1.5 घंटा और कुल नंबर इसके हैं 50 और ये पेपर का कोड नंबर है 324701 #01। तो इसमें बच्चों 2 पार्ट होते हैं। पार्ट 1 में तफ़हीम इबारत 25 नंबर का होता है और पार्ट 2 में मज़मून नवीसी 25 नंबर की होती है। तो 2 सवालात हैं तफ़हीम इबारत में और मज़मून नवीसी। अच्छा, इसे जैसे मैंने पहले बताया कि इसको बच्चे आमतौर पर उर्दू ए कहते हैं, जबकि इसको ओ लेवल फर्स्ट लैंग्वेज पेपर 1 कहना है। इसमें तफ़हीम इबारत और मज़मून निगारी शामिल है, ये भी पहले बता दिया। ओ लेवल फर्स्ट लैंग्वेज पेपर 1 जिसका कोड नंबर 324701 है। ये पहला सवाल जो 25 नंबर का है तो आइए उसको देखते हैं कि पहले सवाल में होगा क्या? तफ़हीम इबारत कॉम्प्रिहेंशन बच्चों, इबारत पढ़कर 7 सवालात के जवाबात इबारत में से तलाश करके अपने अल्फाज में लिखें। ये बच्चों गाइडलाइन वहाँ भी दी होगी। दूसरा सवाल है बच्चों मज़मून निगारी। तो दूसरा सवाल आपने 25 नंबर का करना है, मज़मून निगारी आपने पैराग्राफ राइटिंग करनी है। तो उसमें मुख्तलिफ़ आपको दिए होंगे उन्वानात, दलील दिया होगा, बहस दिया होगा, तफ़सील दिया होगा और बयान दिया होगा। 4 टॉपिक्स होंगे। आपने 4 में से कोई भी एक, आगे उसका उन्वान भी दिया होगा। दलील से बात करें या यानी अपनी राय का इज़हार करें कि बाग सिर्फ़ हवा साफ़ रखते हैं, तो आपने इसके आगे जो-जो आपकी राय है, यानी फल देते हैं, फूल देते हैं और खुशबू से महकता है, जो भी आबो-हवा का साथ-साथ हवा को साफ़ रखने के साथ-साथ और क्या फ़वाइद हैं। तो जितने भी बाग के फ़वाइद हैं, वो आपने अपनी राय का इज़हार करना है कि ये फ़ायदे होते हैं, तो लोगों को खुशी और सुकून मिलता है वहाँ सैर करके, ये सारा कुछ। तो ये आपकी आराँ हैं। तो दूसरा है बहस। बहस करनी है आपने कि क्या ये काम सही है या नहीं है और ये ज़रूरी होना चाहिए या नहीं। तो हुनर, हुनर किसी भी काम में महारत हासिल करना। हाथ का काम हो या ज़ुबान का काम हो। तो हुनर सीखना ज़रूरी है, बहस करें। आप देखें कि मामूली सुई धागे से लेकर कंप्यूटर तक सब हाथ से कर रहे हैं हम, तो हुनर सीखना कितना ज़रूरी है। ये आपने बहस करनी है कि और लंबा डिटेल से बताना है कि पुराने ज़माने से लेकर अब तक जो भी काम है वो हम हाथ से करते हैं। अभी तक टेक्नोलॉजी ने इतनी तरक्की नहीं की और अगर कर भी ली तो फिर भी कहीं न कहीं हाथों की ज़रूरत पड़ेगी। आई ब्लिंक से भी कहते हैं कि कंप्यूटर चल रहे हैं, लेकिन अभी हमें हाथों से ही काम करना है। तफ़सील, बच्चों आपने तफ़सील बतानी है। तीसरा आपको टॉपिक मिलेगा तफ़सील से बयान करना। तफ़रीही मकाम की सैर। ये बच्चों आपने बताना है कि आप रास्ता कैसे बदलता है, पहाड़ी इलाका कैसे शुरू होता है, दरिया हैं, पहाड़ हैं, ज़मीन नरम है, सब्ज़ा है, जो भी चेंजेज़ आती हैं, खाना कैसा है, रहाइश कैसी है, आपने क्या-क्या चीज़ें देखी, क्या अनोखी थी आपके शहर से। तो ये सारा तफ़सील से आपने बताना है कि आपको कितना मज़ा आया और आपने क्या-क्या चीज़ें मनाज़िर क्या-क्या देखे आपने। बादल, नीला आसमान ब और सूरज की गर्मी, सर्दी, सब आपने बताना है कि मौसम कैसे बदलता है पहाड़ी इलाकों में। फिर बच्चों एक टॉपिक है बयान। फिर आपको चौथा टॉपिक दिया जाएगा कि आप बयान करें। तो जैसे बच्चों सूरह रहमान में है कि बयान करना ही सबसे बड़ी बात है। आपने इन चीज़ों में ऊपर वाले टॉपिक्स में भी बयान करना है, लेकिन यहाँ पर एक बयान का अलग टॉपिक है चौथा। तो बयान अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमाहुल बयान। जब इंसान को पैदा किया तो उसको सबसे पहली चीज़ क्या सिखाई? बात करना, बयान करना। तो इंसान अपनी बातों को बयान करके बहुत खुश होता है। वो लंबी डिटेल से कहानियाँ सुनाता है तफ़सील से और इसी तरह कोई हैरत अंगेज़ वाक़या देखे, कोई दुःख वाला वाक़या देखे, तो भी वो उसको डिटेल से बताता है जो-जो उसने देखा होता है उसमें।
تو جیسے آج کل عام طور پر جو قریبی واقعات ہوتے ہیں ہمارے آگے پیچھے امتحان میں وہی آتے ہیں، تو میں نے یہاں پر سیلاب کا منظر اور بربادی کے اثرات، کیسے پانی 3-3 منزل اوپر چڑھ گیا اور گھر برباد ہو گئے اور فصلیں بھی تباہ ہو گئیں۔ تو پھر فصلوں کے زمین کے اوپر 6-6 فٹ ریت آ گئی اور کس طرح سب کچھ کیا کرایا ہر امیر غریب کا برابر ہو گیا۔ تو یہ آپ نے بیان کرنا ہے، تو دیکھیے بیان کرنے میں کیا-کیا باتیں ہیں۔ تو بچوں یہ ہے پیپر 1۔ پیپر 1 آپ نے دوبارہ اس طرح اوپر جا کے پیپر 1 جس کو او لیول فرسٹ لینگویج پیپر 1 کہتے ہیں، اردو اے بھی اس کو کہتے ہیں، یہ آپ نے دیکھ لینا ہے۔ اس کے بعد بچوں آئے گا پیپر 2، او لیول فرسٹ لینگویج پیپر 2۔ ٹھیک ہے بچوں، آپ نے اس کو فرسٹ لینگویج پیپر 2 کہنا ہے۔ اس کو اردو اے بھی کہتے ہیں اور پیپر 2 بھی کہتے ہیں، لیکن آپ نے پورا بولنا ہے تاکہ آپ کے دماغ میں رہے کہ جب پیپر آئے تو آپ کو پورا اوپر سے پڑھنا آتا ہو کہ یہ پیپر 2 ہے۔ اس میں بچوں پارٹس ہیں، پارٹ 1 ہے شاعری 20 نمبر کا، پارٹ 2 ہے شاعری 15 نمبر کا، پارٹ 3 نثر ہے پروز 15 نمبر کا۔ تو یہ پھر دوبارہ آپ کے لیے دہرانے کے لیے اس میں شاعری اور نثر شامل ہے۔ تو آئیے آگے دیکھتے ہیں کہ اس کا کوڈ دیکھیں۔ یہ پیپر کا نمبر بدل جاتا ہے، پیپر کا نمبر ہوتا ہے 2، پیپر 2 ہے تو 2 لکھیں گے اور کوڈ وہی رہے گا 3247، اور پارٹ 1 ہے اس کا شاعری یا نثر۔ اچھا بچوں، یہ شاعری یا نثر میں سے آئے گا ان سین پیراگراف، ان سین پیسج آئے گا، چاہے وہ شاعری میں سے ہو چاہے وہ نثر میں سے ہو، ٹھیک ہے، ان سین ہوگا۔ تو شاعر کے بارے میں آپ جانتے ہوں گے اور رائٹر کے بارے میں بھی آپ جانتے ہوں گے، اور نیچے لکھا ہوگا ان کا نام۔ جو طلبہ سلیبس میں یہ جو کام ہے یہ آپ کے سلیبس میں نہیں دیا جائے گا، لیکن آپ ان سے واقف ہوں گے، شاعر سے اور یا نثر نگار سے آپ واقف ہوں گے، اور ان کا ان سین پیسج دیا جائے گا جو آپ نے پہلے نہ پڑھا ہو، پیسج لکھا ہوا ہوگا، پھر اس کے بارے میں سوالات ہوں گے۔ ٹھیک ہے، یہ پارٹ 1 ہے۔ سو ایک سوال غزل اور ایک نظم میں سے، پارٹ 2 میں ایک سوال غزل میں سے آئے گا اور ایک نظم میں سے آئے گا، کرنا ایک ہوگا۔ اور پارٹ 3 ہے نثر، نثر میں سے ایک سوال 15 نمبر کا ہوگا۔ پھر دوبارہ پیپر 2 کو ڈیٹیل سے دیکھتے ہیں۔ نمبر 1، پارٹ 1 ان سین پیسج اوپر جیسے بتایا، اس میں 300 سے 350 الفاظ پر مشتمل جواب لکھیں گے، چاہے وہ پوئٹری میں سے آئے چاہے وہ نثر میں سے آئے۔ تو آپ نے وہ لکھا ہوا ہوگا، اس کو دیکھ کر آپ نے اپنے الفاظ میں نیچے 3-4 نکات بھی ہوں گے، آپ نے ان سے بھی مدد لینی ہے۔ اچھا بچوں، پارٹ 2 اس کا جیسے اوپر بھی بتایا، غزل یا نظم میں سے ایک سوال حل کریں، 15 نمبر کا ہے بچوں یہ۔ پارٹ 3 نثر ہے، کسی ایک سوال کا جواب دیں، 15 نمبر کا۔ اچھا بچوں، پیپر 2 اردو او لیول فرسٹ لینگویج پیپر 2، یہ اردو اے پیپر 2 ہے، اور یہ ہے اس کا کوڈ۔ اچھا بچوں، پارٹ 2 میں غزلیات، ہر شاعر کی 2 غزلیں شامل۔ اب آگے ڈیٹیل آ گئی ہے کہ شاعری میں کیا آئے گا آپ کو سوال۔ تو شاعری میں غزلیات پہلے آئیں گی پارٹ 2 میں، اس میں یہ 1 2 3 4 5 شاعر ہیں ہمارے پاس: خواجہ حیدر علی آتش، پروین شاکر، مومن خاں مومن، علامہ اقبال، احمد فراز۔ اچھا بچوں، نظمیں آئیں گی مولانا الطاف حسین حالی کی مسدس حالی، یہ میم ہے بچوں، مسدس حالی، سدس 6 کو کہتے ہیں، تو ایک نظم میں 6 لائنوں کا بند ہوتا ہے، تو اس وجہ سے اس کا نام مسدس پڑ گیا ہے، اس نظم کا نام۔ تو 1 سے 17 تک اس کے بند ہوں گے، 6 لائنوں کی نظم کو ایک جگہ پر بند کہتے ہیں، تو 1 سے 17 تک بند ہوں گے، 6 لائنوں کا ایک بند ہوتا ہے۔ تو آگے ہے بچوں، دوسرے شاعر ہیں سید ضمیر جعفری، تو آدمی اس کی یہ نظم ہے ان کی۔ پھر تیسرا ہے بچوں مرزا محمود سرحدی، قطعات ہیں بچوں ان کے، کل 5 قطعات دیے گئے ہیں۔ قطعات ہوتا ہے غزل سے کٹ کر نیچے 2 یا 4 یا 6 اشعار جو بیان کیے گئے ہوں، اس کی میں تفصیل آپ کو بعد میں بتاؤں گی کہ قطعات آپ نے کیسے پڑھنی ہیں۔ تو یہ بچوں پیپر 2 ہے، امید ہے اتنا تعارف آپ کے لیے کافی ہوگا فرسٹ لینگویج اردو پیپر 1 اور پیپر 2 کے لیے۔ انشاءاللہ ان کی تفسیر اور اس کے کام کو ہم آگے جاری رکھیں گے، تو میرے ساتھ چلیے۔ اللہ حافظ۔